बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से। इस वक्त जनाब सिचुएशन क्या है, पॉलिटिकल सिचुएशन और इक़्तिदार की राहदारियों में, पावर कॉरिडोर्स में क्या हो रहा है, ऐवान इक़्तिदार में क्या हो रहा है, अपोजिशन क्या कर रही है, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान क्या सोच रहे हैं, पार्टी क्या सोच रही है, ये बहुत सारी चीज़ें हैं। और मुसलसल एक बात आ रही है, बार बार आ रही है, और वो आ रही है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की तरफ से। लेकिन उससे पहले क्वेश्चन है कि क्या पार्लियामेंट मुद्दत पूरी करेगी, क्या क़ब्ल अज़ वक्त इंतख़ाबात होंगे या पार्लियामेंट अपनी मुद्दत पूरी करेगी, और जो लीडर ऑफ़ द हाउस है यानी वज़ीर आज़म हाउस का मकीन जो है वो तब्दील हो जाएगा। तो इस पे बात करते हैं, और क्यों वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ख़ुद भी निकले हुए हैं और खुल के बातें कर रहे हैं, और बज़ाहिर वो तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह कर रहे होते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में गए, 370 अरब रुपए के मंसूबों का ऐलान किया, गिलगित बल्तिस्तान की बात की। KPK में गए, बलूचिस्तान में गए, और जनूबी पंजाब में गए, पंजाब में गए, और मुख्तलिफ़ तक़रीबात में तकरीरें करते हैं। लेकिन वो एक बात बार बार कह रहे हैं कि उन्होंने ब्लैकमेल नहीं होना, उन्होंने लूला लंगड़ा जो इक़्तिदार है वो नहीं रखना, वो इक़्तिदार छोड़ देंगे, वो असम्बलियाँ तोड़ देंगे। ये सारी बातें हो रही हैं, क्यों हो रही हैं? और क्या वज़ीर आज़म इमरान ख़ान तने तनहा पार्लियामेंट तोड़ सकते हैं, यानी कि कौमी असम्बली तोड़ सकते हैं तने तनहा और बग़ैर किसी को एतमाद में लिए? ये कुछ चीज़ें हैं। माज़ी में हमारा जो सियासी तारीख़ है, माज़ी में हर तरह की मिसालें मौजूद हैं, और अगर हम करीब तरीन ज़्यादा दूर ना जाएं, हम सिर्फ 2002 से ले लें। 2002 में जो कौमी असम्बली आई और सूबाई असम्बलियाँ आईं, उन्होंने अपने 5 साल पूरे किए, और मुकर्ररा मुद्दत के बाद 5 साल बाद इलेक्शन हुए। उसमें वज़ीर आज़म हाउस के जो मकीन हैं वो तब्दील होते रहे। पहले आए ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब मरहूम, अल्लाह उनको जन्नत दे, वो आए, उनकी अनबन हुई परवेज़ मुशर्रफ साहब से, और अनबन हुई तो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। उनको कहा कि आप स्टेप डाउन कर जाएं, वो इस्तीफ़ा दे के निकल के, शरीफ आदमी थे। उसके बाद चौधरी शुजात साहब आ गए दरमियानी मुद्दत के लिए। फिर शौकत अज़ीज़ साहब को इलेक्शन लड़वाया गया अटक से, और वो वज़ीर आज़म बने, और पार्लियामेंट ने मुद्दत पूरी की, लेकिन वज़ीर आज़म 3 तब्दील हुए। फिर उसके बाद एक और तारीख़ है, और वो अगली आ गई कौमी असम्बली, अगले इलेक्शन हुए 5 साल के बाद। उसमें नवाज़ शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बन गए, मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत आ गई। तो उसमें भी क्या हुआ? उसमें भी वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब तो उसके बाद आती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत। ज़रदारी साहब का दौर आता है, और ज़रदारी साहब का जब दौर आता है तो उसमें भी मुद्दत बहुत सारे नशेब फ़राज़ आए, बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आया, कभी कोई स्कैंडल आ गया, कभी कोई स्कैंडल आ गया। करप्शन की एक भरमार थी। एक परसेप्शन बनाया गया था कि ज़रदारी साहब पीपल्स पार्टी, इफ्तिखार चौधरी साहब चीफ जस्टिस बैठे थे, उन्होंने भी अलग एक उद्यम मचाया हुआ था। इसके बावजूद सैयद यूसुफ गिलानी साहब अपनी मुद्दत पूरी ना कर सके, वो फारिग कर दिए गए तौहीन अदालत के केस में। और उसके बाद राजा परवेज़ अशरफ साहब आए, पार्लियामेंट ने अपनी मुद्दत पूरी की, लेकिन वज़ीर आज़म 2 बदले गए। शौकत अज़ीज़ साहब, परवेज़ मुशर्रफ साहब ने 3 वज़ीर आज़म बदले, इस बार 2 वज़ीर आज़म तब्दील हुए, लेकिन पार्लियामेंट ने मुद्दत पूरी की, सूबाई असम्बलियों ने भी, कौमी असम्बली ने भी। फिर तीसरी आती है असम्बली, और वो आती है नवाज़ शरीफ साहब जीतते हैं, मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत आती है। उसमें भी अप्स डाउन आते रहे और शोर शराबा होता रहा। KPK में वज़ीर आज़म इमरान ख़ान उस वक्त वज़ीर आज़म नहीं थे, इनकी मखलूत हुकूमत थी। तो
पंजाब में भी हिल जुल होता रहा। ये भी बता दूं कि पीपल्स पार्टी के दौर में भी पंजाब में गवर्नर राज लगा था, जब शहबाज शरीफ साहब डिस्क्वालीफाई कर दिए गए और उस वक्त चीफ जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर साहब, गवर्नर राज सलमान तासीर साहब आ गए गवर्नर, फिर उसके बाद एक मुआहदे के तहत फिर वापस आया। यानी असम्बली नहीं टूटी, पंजाब असम्बली भी नहीं टूटी, कोई सूबाई असम्बली नहीं टूटी, कौमी असम्बली भी नहीं टूटी। नवाज शरीफ साहब पनामा की नज़र हो गए, डिस्क्वालीफाई हो गए, छुट्टी हो गई, जाना पड़ा उनको। शाहिद खाकान अब्बासी साहब आए और उन्होंने बकिया मुद्दत वो वज़ीर आज़म रहे। तो ये तीसरा मिसाल हो गई कि वज़ीर आज़म हाउस में मकीन तब्दील होते गए, पार्लियामेंट ने, सूबाई असम्बलियों ने अपनी मुद्दत पूरी की 5-5 साल। अब फिर सिचुएशन जो है उसी तरफ ही लग रही है कि हालात उसी तरफ ही जाते लग रहे हैं, और वो हालात ऐसे हैं, बल्कि इस दफ़ा जो मामला चल रहे हैं इसको अगर थोड़ा सा मैं तशबीह दूँ 99 वाली असम्बली की तरफ, वो ज़्यादा मेरा ख्याल सूट करेगा, क्योंकि परवेज़ मुशर्रफ साहब आर्मी चीफ़ थे और उनको चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ भी बना दिया गया। नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे, दरमियान में फिर कारगिल आ गया, उसके बाद इख्तलाफात शुरू होते गए। फिर नवाज शरीफ साहब ने क्या किया, नवाज शरीफ साहब ने मुद्दत पूरी करनी थी, बस ज़हन में रखें। परवेज़ मुशर्रफ साहब का कोई इरादा नहीं था अफवाज पाकिस्तान का उस वक्त के वो इक़्तिदार को संभाल लें। अगर नवाज शरीफ साहब परवेज़ मुशर्रफ साहब को, आर्मी चीफ़ को डिसमिस ना करते, और वो भी उस वक्त जबकि वो बैरून मुल्क थे और उनका जहाज़, वो जो जहाज़ लैंड नहीं करने दिया, ये सारी चीज़ें अगर वो डिसमिस ना करते और ज़ियाउद्दीन भट्ट को आर्मी चीफ़ ना लगाते, तो परवेज़ मुशर्रफ साहब ने किसी भी सूरत में टेक ओवर नहीं करना था, अफवाज पाकिस्तान ने कंट्रोल नहीं संभालना था। ये नवाज शरीफ साहब की अपनी गलती थी। तो उसके बाद फिर जो हुआ आपको मालूम है। तो इस वक्त भी सिचुएशन जो है, अब इमरान खान साहब के साथ मसाइल के हैं, क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुसलसल कह रहे हैं, जो आखिरी बात उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में की, उन्होंने कहा जी टिकटों की तकसीम में भी मुझसे गलतियाँ हुई कि मैं सही लोगों को टिकट नहीं दे सका, और कुछ कहना वो ये चाह रहे थे कि कुछ घुसपैठिए थे या इलेक्टेबल्स की तरफ में भी उनका इशारा था। ये जो जहांगीर JKT ग्रुप इस वक्त उनको तंग कर रहा है, और जिसकी वजह से अब बिल्कुल वो अमलन प्रैक्टिकली वो मफलूज हो चुके हैं। ये बात ज़हन में रखिए कि पार्लिमान, कौमी असम्बली में, पंजाब असम्बली में वो अपनी पार्टी और अपने इत्तेहाद में इस वक्त वो मिनॉरिटी में है। ये बात बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह लिखी हुई है। जब से जहांगीर खान तरीन ग्रुप सामने आया है, तो उसको अंदाज़ा है, उनको बहुत अच्छी तरह अंदाज़ा है इमरान खान साहब को। तो अब गिलगित बल्तिस्तान में उन्होंने ये भी कहा, फिर उन्होंने कहा कि कुछ वज़ीर भी मैंने बहुत सोच समझ के लगाने चाहिए थे और नहीं सही लगा सका वज़ीर। अब ये भी एक उन्होंने इनडायरेक्ट बात की है, और जो समझने वाले हैं वो समझ गए हैं। जो वो मैसेज कन्वे करना चाह रहे थे वो मैसेज भी उन्होंने कन्वे कर दिया कि भाई ये जितनी भी टीम है ये मेरी ज़ाती पसंद की टीम नहीं है, इसमें जो मैंने अपनी टीम तैयार की है बीइंग अ कैप्टन, इसमें मेरा 100% नहीं है जी हिस्सा। तो अब वो फिर टिकटों की तकसीम, असल में हुआ क्या, खान साहब से गलतियां तो हुई हैं, वो अब उनको अंदाज़ा हो गया है। इलेक्टेबल्स के चक्कर में पड़ गए एक तो, और इलेक्टेबल्स के चक्कर में ऐसे पड़े कि उस वक्त भी उनके पार्टी के जो लोग थे सीनियर मोस्ट, वो उनको मना करते रहे कि आप इन चक्करों में ना पड़ें, आप पॉपुलर हैं, आप वैसे ही इलेक्शन जीत जाएंगे, और हमें अपनी ही फाउंडेशन जो है अपनी बुनियादों पे कायम रहना चाहिए, और हमें ज़रूरत नहीं है इलेक्टेबल्स की। लेकिन उस वक्त उनसे गलती हुई कि वो शॉर्टकट के चक्कर में पड़ गए और उन्होंने इलेक्टेबल्स लेना शुरू कर दिए। फिर टिकटों की जब तकसीम हुई तो वो भी उन्होंने आउटसोर्स कर दिया, और टिकटों भी तकसीम के मामले में भी उस वक्त भी बड़ा शोर मचता रहा। और PTI के जो ओरिजिनल जो कई 20-22 सालों से चले आ रहे थे वो ड्रॉप हो गए, उनकी जगह पर इलेक्टेबल्स आ गए।
الیکٹیبلز آئے تو اب آپ نے دیکھ لیا، اب ان کی کیبنٹ دیکھ لیں، اس میں بھی آپ دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی کے خالص کتنے لوگ ہیں اور الیکٹیبلز کتنے ہیں اور بعد میں آنے والے کتنے ہیں۔ یہی چیز اب ان کو اس بات کا ادراک ہو چکا ہے کہ وہ پولیٹیکلی چاروں طرف سے گھر چکے ہیں، اس سینس میں کہ پی ٹی آئی کے پاس اپنے پاس میجورٹی نہیں ہے، پھر ایم کیو ایم، پھر جی ڈی اے، پھر پاکستان مسلم لیگ کاف، اختر مینگل صاحب چھوڑ کے جا چکے ہیں، اور یہ تو دوسری پارٹی بلوچستان عوامی پارٹی، ان کے ساتھ بھی معاملات گڑبڑ ہو گئے ہیں، گورنر بلوچستان کو تبدیل کیا جا رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ہمارا گورنر آئے گا، یہ کہہ رہے ہیں نہیں گورنر ہمارا آئے گا، یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ یہ سب کچھ سلسلے چل رہے ہیں، تو لہٰذا ان کو ساری سچویشن کا ادراک اس وقت ہو رہا ہے، کیونکہ ادھر سے جے کے ٹی والے آ گئے۔ اب اگلی جو بات ہے نمبرز کے، اب اگر ایم کیو ایم بھی ساتھ رہے، جی ڈی اے بھی ساتھ رہے، پی ایم ایل کیو بھی ساتھ رہے، اگر جے کے ٹی اپنے 11 لوگ 12 لوگ 15 لوگ جو شو ہو چکے ہیں میں نے وہ ایک سائڈ پہ کر دیں، میجورٹی ختم، میجورٹی نہیں ہے، کیونکہ فل جو عدم اعتماد کا ووٹ لیا وہ 176 ووٹ تھے، آخری جو ووٹ لیا، اب 172 کا ایوان ہے، یعنی کہ میجورٹی سمپل میجورٹی 172 ہے، اس میں سے آپ یہ جے کے ٹی گروپ نکال دیں تو اس کا مطلب ہے اکثریت نہیں ہے، جی ڈی اے نکال دیں اکثریت نہیں ہے، ایم کیو ایم نکال دیں میجورٹی نہیں ہے، اور پاکستان مسلم لیگ کاف نکال دیں میجورٹی نہیں ہے، تو لہٰذا یہی چیز پنجاب میں ہو چکی ہے۔ تو اب وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ بار بار، اب اسد عمر صاحب نے بھی کہہ دیا کہ جی وہ اسمبلی توڑ دیں گے، وہ اقتدار میں نہیں رہیں گے، پھر انہوں نے ایک مثال دی کے پی کے میں کہ جی کے پی کے میں بھی یہ بغاوت ہوئی تھی جب کولیشن گورنمنٹ تھی، تو 10 لوگ جب ملنے آئے تو انہوں نے کہا بھی میں اسمبلی توڑ سکتا ہوں، تو وہ سارے ٹھیک ہو گئے تھے۔ اب معاملات مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کے ہیں، اب حالات تھوڑے سے گڑبڑ ہیں، اب وزیر اعظم عمران خان انڈائریکٹ کنوے کر رہے ہیں چیزوں کو، اور وہ وہ چاروں طرف سے گھرے ہوئے ہیں وہ کہیں نہ کہیں سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور پھر اگلی بات جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کیا وزیر اعظم عمران خان اکیلے تنہا چاہیں تو اسمبلی توڑ سکتے ہیں؟ تو میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہے، ہو سکتا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پاکستان ہے، اور پاکستان اس وقت ہمارے رائٹ لیفٹ میں جو اس وقت چل رہے ہیں ایشوز، وہ افغانستان کا معاملہ ہے، ادھر انڈیا کا ہے، ادھر سی پیک ہے، اور اہم ترین ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں پولیٹیکلی ریجن میں بھی اور ادروائز بھی، تو ان کے ہوتے ہوئے کیا وزیر اعظم عمران خان کہیں گے جی ایڈوائس بھیج کے اور کہیں گے جی اسمبلی توڑ دیں؟ تو مجھے لگتا ہے کہ اس طرح اچانک تو نہیں ہونے والا یہ ساری چیزیں، لیکن وزیر اعظم چاہتے یہی ہیں، عمران خان صاحب میسج کنوے کر رہے ہیں کہ میں مینٹلی تیار ہوں کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے، لیکن اس سے پہلے اب دوسرے سائڈ پہ چلے جائیں۔ اب وزیر اعظم عمران خان کا وزیر اعظم رہنا، وہ خود بھی نہیں رہنا چاہتے، وہ خود تیار ہو چکے ہیں، لیکن کیا اپوزیشن یہ چاہے گی کہ اسمبلی توڑوا دی جائے اور اچانک الیکشن اناؤنس ہو جائیں؟ تو فوری طور پہ تو بجٹ ہے، ابھی تو وہ کوشش کر رہے ہیں، مختلف پروجیکٹس اناؤنس کر رہے ہیں، کسانوں میں بھی آسان وہ سہولت کارڈ بھی، ہیلتھ انشورنس کارڈ بھی، سبسڈیز اور یہ اس طرح کی چیزیں دے رہے ہیں، اور کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ پبلک میں جایا جائے اور کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی طریقے سے انٹریکشن ہو اور ووٹر کو کوئی میسج جائے، یہ ہو رہا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے ایک پارٹی کا اجلاس بھی بلا لیا ہے، اور ساری صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے میرا خیال ہے کل یا پرسوں پارٹی کا اجلاس ہوگا، اور اس میں بھی یہی چیزیں ڈسکس کی جائیں گی۔ اسد عمر صاحب کے ذریعے وہ کہلوا چکے، خود گلگت بلتستان میں خود ایک بات کی، اور اسد عمر صاحب نے
کل ٹی وی پہ آ کے ایک بات کرتی اور انہوں نے کہا کہ جناب اسمبلیاں وہ توڑ سکتے ہیں، کسی وقت بھی توڑ سکتے ہیں، وہ اقتدار سے چمٹنے کے لیے نہیں آئے۔ اب دوسرا انڈیری اپوزیشن، کیا اپوزیشن یہ چاہے گی کہ یہ ہوتے ہوئے ہے وزیر اعظم عمران خان ہوتے ہوئے یہ خود اسمبلیاں ڈیزالو کریں اور الیکشن اناؤنس کر دیں؟ تو ایک آپشن، ایک تھوڑا سا ٹائم لیا جائے گا۔ زرداری صاحب شہباز شریف صاحب کی ملاقات، اس کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ یہ کب ملاقات ہوتی ہے؟ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز مائنس مریم، شہباز شریف صاحب اور زرداری صاحب کی ملاقات ہو جائے اور یہ آپس میں کوئی نہ کوئی چیزیں سیٹ کر لیں تو تحریک عدم اعتماد بھی آ سکتی ہے۔ اور تحریک عدم اعتماد میں اب اتنا پریشر آ چکا ہے کہ اب یہ بات ذہن میں رکھیے کہ اسٹیبلشمنٹ، ملٹری لیڈرشپ اسٹیبلشمنٹ، وہ اب اس کھیل میں شاید نہ پڑے اور سیاسی اکھاڑے میں اب سیاسی پلیئرز ہی اتریں گے اور وہی اپنا فیصلہ کریں گے۔ ایم کیو ایم کو فیصلہ اپنا خود کرنا پڑے گا، جی ڈی اے کو خود کرنا پڑے گا، پی ایم ایل کو خود کرنا پڑے گا اور پی ٹی آئی کو ان کے ساتھ معاملات خود طے کرنے پڑیں گے۔ اسی طریقے سے زرداری صاحب پیپلز پارٹی کو بھی اور پی ایم ایل این کو بھی آپس میں یہ اب کھیلیں گے۔ تو اس لیے جناب آنے والے چند ہفتے جو ہیں وہ امپورٹنٹ ہیں، اور چند ہفتے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ فوری اس طرح کا کچھ نہیں ہوتا تھا۔ میں یہ کہوں کہ جی بس نہیں، ابھی ریوزٹ کیا جائے گا، ری تھنک کیا جائے گا۔ سارے زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب کا انتظار کریں، مریم صفدر صاحبہ سائڈ پہ ہوں گی، اور ایک اور وجہ بھی موجود ہے کہ قبل از وقت انتخابات، کیونکہ مجھے سچویشن ایسی لگ رہی ہے کہ پارلیمنٹ شاید اب 5 سال اپنے پورے نہ کریں، اس کی ایک اور ریزن ہے، اور قبل از وقت انتخابات ہوں گے، اور یہ کب ہوں گے یہ ایک کویشچن ہے۔ انشاءاللہ وہ ریزن کیا ہے وہ میں اگلی ویڈیو میں ان ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ وہ آپ کو سمجھا دوں گا، کیونکہ ایز اے اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل سائنس اور ایز اے اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل ہسٹری تو وہ آپ کے سامنے رکھ دوں گا، کچھ چیزیں ہیں تو اس کے بعد آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ تو اس وقت معاملات اس طرف جا رہے ہیں، ہر کوئی، اور خاص طور پہ NA 249 کا جو رزلٹ آیا ہے اس نے بھی وزیر اعظم عمران خان کو کافی مایوس کیا ہے، اور پیپلز پارٹی ان سب سے اوپر آ گئی، 6 نمبر سے پہلے نمبر پہ آ گئی، اور پہلے نمبر پہ پی ٹی آئی 5ویں 6 نمبر پہ چلی گئی۔ تو اس طرح سے بھی یہ چیزیں بھی سوچنے کے بعد عمران خان صاحب نے اجلاس بلا لیا ہے، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔